अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आए कराची वालों, आज तुमको बताएंगे कैसे एक साजिश के तहत तुमको मोहताज कर दिया गया है। हमारे दुश्मनों ने, यानी कि पाकिस्तान के दुश्मनों ने कराची को पसपा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। एक साजिश के तहत जो शहर 60 की दिहाई में दुनिया के 10 बेहतरीन शहरों में उसका शुमार किया जाता था, आज उसके 3 करोड़ शहरी बे यारो मददगार छोड़ दिए गए हैं और रोज़ हमें एक चूरन दे दिया जाता है। हमारी हुब्बुल वतनी को, पाकिस्तान की तरफ को किसी तरह उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता है, बल्कि उसको उठाते हुए फ़ायदे को ना सिर्फ कि कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया गया है और पहुँचाया जा रहा है। आए हम आपको आज ये बताएंगे वो कौन से ऐसे इकदाम किए गए जिसकी वजह से शहरी कराची इस नहज पे पहुँच चुका है कि आज इस शहर का सारी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ जग हसाई की जा रही है। हम आपको ऐसे 10 मसाइल के बारे में बताएंगे और हम उम्मीद करेंगे कि आप इन मसाइल को अपने जहनों में जमाएंगे और इस पे आवाज़ उठाएंगे। मसला नंबर 1, निकासी आब, यानी कि कराची दरिया सिंध के सराहने में बसने वाला एक शहर है, जैसे पूरा पाकिस्तान है। कराची को जो पानी आता है वो केंजर झील से आता है और केंजर झील में पानी दरिया सिंध से आता है। ये बताना गलत नहीं होगा कि दरिया सिंध के ऊपर के जो किसान हैं या जो ज़मींदार हैं वो उस पानी से फसलें उगा के अरबों करोड़ों रुपए कमाते हैं और कराची को उसका हिस्सा देने को तैयार नहीं है। नतीजतन कराची के लोग आज भी प्यासे हैं। आज अगर K4, K5, K6 मुकम्मल नहीं हुई, इसकी वजह यही है कि दरिया सिंध के अंदर से कराची के लिए पानी की वाफिर मिकदार मौजूद नहीं है। अगर इन तमाम प्रोजेक्ट्स को फिलफोर मुकम्मल कर लिया जाए कि जिसकी प्लानिंग 2008 में करके अप्रूव कर दी गई थी उस वक्त की शहरी हुकूमत के हाथों, तो ये आज मसाइल का सामना कराची वालों को नहीं करना पड़ता। मगर वडेराना जहनियत रखने वाली पीपल्स पार्टी ने इसको सैबोटेज कर दिया और 12 साल गुजरने के बाद भी ये प्रोजेक्ट्स कंप्लीट नहीं हो चुके, मुकम्मल नहीं हो चुके और आज भी कराची के लोग पानी के लिए तरसते हैं, टैंकर डलवाने पे मजबूर हैं। प्रॉब्लम नंबर 2, कराची वो शहर है जिसमें 60 की दिहाई में ज़ेरे ज़मीन चलने वाली ट्रेन की तैयारी की जा रही थी। आज उस शहर में 1950 की बनी हुई बसें अक्सर चलती हुई आपको नजर आएंगी, जिसकी छतों में बैठकर कराची के मेहनतकश अवाम, स्टूडेंट्स और हमारे मेहनतकश बच्चे जो कि टैक्स भी देते हैं, वो रोज़गार करने के लिए शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जाते हैं। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कराची सर्कुलर रेलवे का प्रोजेक्ट 90 की दिहाई में मनसूबाबंदी कर से गुजर चुका है और उसकी तैयारी कर जा चुकी है। और मैं आपको मज़ीद हैरान कर देता हूँ ये बता के कि उसी दिहाई के अंदर जापान की एक बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी ने, जो एक वहाँ का बहुत बड़ा मालियाती इदारा है, तकरीबन मुफ्त वसाइल कराची को ऑफ़र की थी, जिसका मालियत $2 बिलियन थी, यानी आज की कम से कम 370 बिलियन रुपए, 370 अरब रुपए के करीब थी। इसके मुताबिक कराची के सर्कुलर रेलवे के प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना था, मुकम्मल करना था। जिस शर्तों पे ये कर्जा दिया जा रहा था, वसाइल प्रोवाइड किए जा रहे थे, मुहैया किए जा रहे थे, वो तकरीबन मुफ्त ही समझे जाएं। हमारे हाथ पांव जोड़ता रहा जापान का इन्वेस्टमेंट इदारा, मालियाती इदारा, मगर इस मुनफरद लोगों को नाअहल वडेराना PPP की हुकूमत ने ज़ाया कर दिया और कराची को एक सुनहरा मौका नहीं मिल सका। यानी कि आज भी आप बसों पे धक्के खाते हैं और KCR आज भी मुकम्मल होते हुए नज़र नहीं आ रही। तीसरा पॉइंट, रैपिड बस। किसी, जैसे कि आप जानते हैं, किसी भी तरक्की याफ्ता शहर के लिए ट्रांसपोर्ट का निज़ाम अहम ज़रूरत रखता है। इसी तरह 2008 के अंदर एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, जिससे आजकल हमारी हुकूमत कर्जा मांग रही है, ने कराची के लिए $600 मिलियन यानी करीब 100 अरब रुपए मुख्तस किए थे, देने का ऐलान किया था। ये एक कर्जा था और इस कर्जे के तहत उनका प्लान ये था कि कराची के अंदर 4 रैपिड बस कॉरिडोर बनाए जा सकें, जिससे दुनिया की जदीद तरीन बसें कराची को और जदीद तरीन ट्रांसपोर्ट कराची को दस्तयाब हो। मगर हमारे शहर के ट्रांसपोर्ट माफिया ने, जिसका आपको पता है इस शहर से कोई ज़्यादा ताल्लुक नहीं, और हमारी पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने उनको बहुत दिन तक इंतज़ार करने के बावजूद भी कोई जवाब नहीं दिया और ये आसान शराइत का कर्जा जो कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने आपके लिए, यानी कराची के लिए मंजूर किया था, उसको मनसूख कर दिया गया।
آج ہماری آج کی حکومت اسی منصوبے کی تکمیل کے لیے امداد کے لیے ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور ورلڈ بینک کے ہاتھ پاؤں جوڑ رہی ہے، یہ جانے بھولے بغیر کہ یہ قرضہ ایک دفعہ کراچی کے لیے منظور ہو کے منسوخ کر دیا گیا، اور پیپلز پارٹی کی نالائکی کی کراچی کی طرف نفرت کی وجہ سے اس منصوبے کو کمپلیٹ نہیں ہونے دیا گیا، مکمل نہیں ہونے دیا گیا، اور کراچی کی مائیں بہنیں، اسٹوڈنٹ، مزدور، نوکری پیشہ طبقہ اور عام آدمی آج بھی انہی کھٹارہ بسوں کے دھکے کھا رہا ہے اور ان کے ہاتھوں بلیک میل ہو رہا ہے۔ چوتھا پوائنٹ، بجلی۔ 6,500 میگا واٹ کی بجلی کراچی کے گرد و نواح میں موجود ہے یا پیدا کی جاتی ہے، مگر اس میں سے کراچی کو صرف 1200 میگا واٹ دیا جاتا ہے، اور کراچی والوں کو یہ کہہ کے کہ ہم نے کے الیکٹرک کو نجی ادارہ بنا دیا ہے، ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ کراچی کا مسئلہ صرف بجلی بنانے کا نہیں مگر مہیا کرنے کی نیت سے زیادہ کچھ نہیں ہے، اور وہ نیت ہمیں افسوس سے نظر نہیں آ رہی۔ ہمارے ساتھ سوتیلے پن کا سلوک جاری ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کراچی کے اطراف میں بنائی گئی 6,500 بجلی میں سے صرف کراچی کو 1200 ملتا ہے، اور باقی بجلی پورے پاکستان کو 1000 کلومیٹر دور تک مہیا کی جا سکتی ہے مگر کراچی کو نہیں دی جا سکتی۔ جیسا کہ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں کہا، اس کی یہ جو پروڈکشن کیپیسٹی ہے یہ اگلے سال 6.5 سے 9,500 میگا واٹ ہو جائے گی، اور کراچی کو 1200 میگا واٹ سے جانے کے اوپر کی بات نہیں کی جا رہی، اور کے الیکٹرک یا دوسرے ادارے صرف 300 میگا واٹ کے لیے کراچی کے لیے بھیک مانگتے پھر رہے ہیں۔ افسوس کی بات ہے، آپ کے حق پہ ایک اور ڈاکہ ایک اور ڈاکہ جو آپ کی قسمت میں مارا گیا وہ یہ کہ کراچی وہ بدقسمت شہر ہے جو کہ اگرچہ ایک سمندر کے کنارے پر آباد ہے مگر دنیا کا سب سے بدترین نکاسی کا نظام بھی اسی شہر کے اندر موجود ہے، اور اس کا شمار کیا جاتا ہے۔ کراچی کے اندر موجود 28 بڑے نالوں میں سے جو پچھلے کئی دہائیوں سے بد انتظامی کا شکار ہے، اور جس پہ ہر سال کروڑوں روپے کی مد میں بجٹ لیا جاتا ہے، نہ صرف کہ ان نالوں پر غیر قانونی آبادیاں قائم کر دی گئی ہیں جس کی وجہ سے ان نالوں کی چوڑائی کو کم کر دیا گیا ہے۔ ان آبادیوں کو قائم کرنے میں لینڈ مافیا، لینڈ گریبنگ مافیا، چائنا کٹنگ مافیا جو حکومت کی پشت پناہی میں کام کرتا ہے بروز خاطر ہے، جس کی وجہ سے ہر بار ہمارا شہر ڈوب جاتا ہے کیونکہ نالوں کی چوڑائی کم ہو چکی ہے اور پانی گزرنے کی جگہ نہیں ہے۔ اگر ان نالوں کی صفائی، ان نالوں کو بنانے کی کوشش کی جاتی تو آج کراچی کا ہر سال اربوں روپے کا نقصان بارش کی مد میں نہیں ہوتا۔ مزید ان نالوں کی صفائی کے لیے سندھ گورنمنٹ نے اپنی کرپشن کی وجہ سے وسائل دینے سے بھی مزید قاصر ہے۔ یہ جان کے ہمیں خوشی ہو رہی ہے کہ وفاقی حکومت نے پاکستان کی آرمی کو، پاکستان کے اداروں کو ان نالوں کی صفائی کا کام سونپا ہے، اور ہمیں امید ہے کہ اب پیپلز پارٹی کو کرپشن کا موقع نہیں ملے گا یا کسی اور حکومت کو کرپشن کا موقع نہیں ملے گا، اور ان نالوں کی صفائی ہوگی، اور ہر سال جو کراچی ڈوبنے سے اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے اس نقصان سے پاکستان کو بچا لیا جائے گا۔ آپ کے ساتھ ایک اور طریقے سے جو زیادتی کی جا رہی ہے، جو وجہ نمبر 6 ہے، وہ کچرا ہے۔ کراچی کے کچرا اٹھانے کے نظام کو صرف اپنی آپسی لڑائی میں محتاج کر دیا گیا ہے، اور اس کچرے پہ چونکہ اس کچرے سے کل بجلی بنانی ہے یا اس کچرے کی مالیت کو بیچنا ہے، پیپلز پارٹی کی وڈیرانہ حکومت نے ایک اور طریقے سے کراچی کو لوٹنے، یعنی کچرے کو بھی نہیں چھوڑا انہوں نے۔ کراچی کے ایک کمپنی میں ایک ادارہ بنایا گیا جس کا نام سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے، جس کو کثیر معاشی وسائل ہر سال دیے جاتے ہیں جو 1 ٹکا بھی کراچی پہ خرچ نہیں کرتا۔ آج بھی کراچی کے اندر کچرے کے انبار لگے ہوئے ہیں جو آپ روز دیکھتے ہیں اور روز اس سے گزرتے ہیں۔ یہ بھی پیپلز پارٹی کا ایک تحفہ ہے کراچی کی طرف، یا ان کی نفرت کا ایک چھوٹا سا پیغام۔ بجٹ پہ بات کریں گے، جو 7واں طریقہ ہے جس کے تحت آپ کے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ یہ آپ کو جان کے حیرانی ہوگی، جیسے کہ میں اپنے پچھلے کچھ ویلاگز میں کہہ چکا ہوں کہ کراچی کو مزید مفلوج کرنے کے لیے اس کا معاشی قتل عام کم سے کم پچھلے 12 سال سے وڈیرانہ پیپلز پارٹی کے ہاتھوں کیا جا رہا ہے۔ اس کی مالیت جیسے کہ میں نے پچھلے ویلاگ میں بتائی کہ کراچی کو جو سندھ کو 6,500 ارب روپے ملے، اس میں سے 250 کے قریب 10 سال میں انہیں اوسطاً کراچی کو 25 ارب روپے سے اوسطاً ہر سال نہیں دیے گئے، اور کراچی کی ترقی کے لیے پچھلے 10 سال کے اندر 40 ارب روپے بھی خرچ نہیں کیے گئے۔ اس سے کراچی کی طرف نفرت کا پیپلز پارٹی کا اندازہ ہوتا ہے۔
सिर्फ 2020 की सिंध हुकूमत के बजट के अंदर 1200 अरब रुपए वफाक की तरफ से मुख्तस किए गए, जिसमें से मुश्किल से 35 अरब रुपए कराची को दिए जा रहे हैं, जिसमें से 80% KMC के या कराची के मुतल्लका इदारों के एम्प्लॉयज़ की, यानी कि काम करने वालों की तनख्वाह होगी या उनके मेंटेनेंस की तरफ चले जाएंगे। यानी जो शहर सिंध को 95% कमा के देता है, उसको कराची यानी उस शहर की तरक्की के लिए उस 1200 अरब का 2% भी नहीं दिया जा रहा उस बजट का। वो शहर जो पाकिस्तान को 70% कमा के देता है, उसके मुल्क के बजट का 1% भी नहीं दिया जाता। और फिर सवाल ये पूछा जाता है कि कराची के अंदर इतना कचरा, इतनी गंदगी, पानी का मसला क्यों है, मसाइल क्यों हैं। कराची के हक पे डाका एक और तरीके से डाला गया, और ये डाका आपको सेंसस की तरफ से डाला गया, यानी कि आपकी मर्दमशुमारी। कराची के साथ नाइंसाफ़ी ना सिर्फ माली वसाइल में ज़्यादती और इंफ्रास्ट्रक्चर के ना होने तक महदूद नहीं रखी गई, बल्कि पूरी कोशिश की जा रही है कि इस शहर की आबादी को भी कम करके दिखाया जाए, ताकि आपके उस हकूक़ पे मज़ीद सियासी और माशी डाका डाला जाए। और वो शहर जिसकी आबादी दुनिया के 5वें बड़े शहरों में शुमार की जाती है, जिसकी आबादी तमाम दुनिया के अदाद शुमार के मुताबिक 3 करोड़ है, 2017 के मर्दमशुमारी के मुताबिक सिर्फ 1.5 करोड़ दिखाई गई। आपको इस बात से अंदाज़ा होना चाहिए कि आपके साथ ये क्यों किया गया। इसकी वजह सिर्फ ये है कि अगर 3 करोड़ शहर की आबादी मान ली जाए, तो सबसे पहले तो कौमी और सूबाई असेंबली में आपकी सीटें बढ़ जाएंगी, जिसके बाद सिंध का CM कराची से ही होगा। इस बात से परेशान होकर और इस डर से कि कराची के माशी वसाइल में वाफिर इजाफा ना हो जाए, आपके मर्दमशुमारी पे नंबर्स को कम दिखाया गया, ताकि कराची के मसाइल ना बढ़ाने पड़े और सिंध पे कराची के ऊपर अंदरून सिंध की वडेराना पीपल्स पार्टी का कंट्रोल रहे, उस पर काबू रहे। एक और तरीके से जिस तरह आपकी पर डाका डाला गया वो है तालीम। इन सब ज्यादतियों के साथ साथ जो कि मैंने आपको पहले बताई हैं, ये भरपूर कोशिश की जा रही है कि शहरी सिंध में रहने वाले नौजवानों को अच्छी और मियारी तालीम नहीं मुहैया हो सके, और वो यूनिवर्सिटियों में दाखिलों के लिए ठक्के और टोकरे खाते रहते हैं। हैदराबाद के नौजवानों को तालीम के लिए दूसरे शहर जाना पड़ता है। कराची की सरकारी यूनिवर्सिटियों में भरपूर कोशिश की जाती है कि अंदरून सिंध से आने वालों को नॉन मेरिट पर दाखिले दे दी जाए, और मेरिट पर होने वाले कराची के लोगों का मुस्तकबिल तारीख कर दिया जाता है, उनको एडमिशन ना देके। कोई नई सरकारी यूनिवर्सिटी पिछले 15 साल में कराची हैदराबाद में नहीं बनाई गई, और ये बात जानते हुए भी, बल्कि आई थिंक 30 साल में नहीं बनाई गई, ये बात जानते हुए भी कि कराची की आबादी पिछले 10-20 सालों में इतनी तेज़ी से बढ़ी है कि इस शहर में और हैदराबाद में और शहरी सिंध के अंदर मज़ीद 5 से 7 यूनिवर्सिटियों की गुंजाइश मौजूद है, मगर आपको तालीम से भी महरूम रखने की एक साजिश शुरू है, जो कि पीपल्स पार्टी की वडेराना हुकूमत की तरफ से। कराची का अगला मसला नौकरियां हैं। कराची का इस्तेसाल ना सिर्फ मुआशी या सियासी नहीं, बल्कि पूरी कोशिश की जाती है कि कराची वाले मेरिट पर होने के बावजूद सरकारी या नीम सरकारी नौकरियां हासिल करने में नाकाम रहें, और इधर भी इनके हक पर डाका डाल दिया जाता है। कराची वाले इतने काबिल तो हैं कि पाकिस्तान को अपनी मेहनत के ज़रिए 70% टैक्स तो दे सकते हैं, मगर सरकारी नौकरियों में कराचीदार कभी हिस्सेदार बन ही नहीं सकता, और एक असेसमेंट के हिसाब से 1% से भी कम कराची वालों को सरकारी नौकरियों में हिस्सा दिया जाता है। समझ में ये नहीं आता कि यही वो कराची के लोग हैं जो दुनिया के हर कोने में जाके पाकिस्तान का अपनी मेहनत की बुनियाद पर नाम रोशन करते हैं, पाकिस्तान की निजी इदारों में निहायत कामयाबी के साथ अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं और मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं, और मेरिट पे नौकरियां हासिल करते हैं। मगर अफसोस की बात है, यही काबिल कौम, यही काबिल लोग जब सरकारी नौकरी लेने के लिए जाते हैं तो उनको बता दिया जाता है कि आप मेरिट में नहीं हैं, और उनके हक पर डाका डाल दिया जाता है, उन पे इन नौकरियों के दरवाजे बंद कर दी जाती हैं। और इन तासुबाना रविश की रोशनी की वजह से आप सरकारी इदारों का ये हाल देख सकते हैं कि ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है कि 60 की दिहाई में सरकारी इदारे
دنیا میں پاکستان کی زینت تھے، مگر کوٹا سسٹم کے نواز کے بعد یہی دنیا کے بہترین ادارے جن کو شمار کیا جاتا تھا، اور کوریا سے سنگاپور سے لوگ ان اداروں کو دیکھنے سمجھنے کے لیے آتے تھے، آج دنیا میں ان اداروں کا تمسخر بن رہا ہے۔ میں نے جو آپ کو 10 وجوہات بتائی ہیں، ان کو گوش گزار کریں، ان کو سمجھیں۔ ان 10 طریقوں سے، جس میں تعلیم، سیویج، کچرا، نوکریاں، بجٹ، بجلی، ٹرانسپورٹ اور کیا کہتے ہیں ایجوکیشن، ان سب کو مل کے آپ کے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ ہر کراچی کے رہنے والے کو ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔ پچھلے 13 سال سے سندھ کی وڈیرانہ حکومت نظام چلانے والوں کو ہر طریقے سے سمجھایا گیا کہ ان کے مسائل کا حل اور بھرپور معاونت کی یقین دہانی کراچی کی طرف سے اور کراچی کی ریپرزنٹیشن کی طرف سے ہمیشہ کو دی گئی۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جس طرح یہ وڈیرے اپنے قصبوں کو ترقی یافتہ نہیں دیکھنا چاہتے، ان کو اپنا محکوم دیکھنا چاہتے ہیں، وہی بری نظر کرم ان کو سندھ کے شہری علاقوں پر بھی رکھنی پڑتی ہے۔ جناب اعلیٰ، 13 سال میں پوری قوم کی ایک نئی نسل جوان ہو جاتی ہے، اور آج ہم انہی پرانی مسائل سلجھانے میں اپنا وقت اور اپنے وسائل وڈیروں پر ضائع کر رہے ہیں، اور ان کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی، اور نہ یہ اپنے روش کو بدلنے کے موڈ سے ہیں۔ میں یہی سمجھتا ہوں کہ وڈیرے اگلے 50 سال میں بھی سندھ یا کراچی کے بنیادی مسائل نہ حل کرنا چاہتے ہیں، نہ حل کر سکیں گے، کیونکہ ان کی نیتوں میں فقدان ہے اور تعصب کی وہ بدبو ہے جس سے ہمارے سندھ کے شہری علاقوں کے لیے صرف ایک ہی جائز اور آئینی راستہ نکلتا ہے۔ اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ جو مسائل آپ نے اوپر بتائے ہیں ان کا حل کیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی کا بنیادی مسائل وہ یہ ہے کہ سندھ کے شہری علاقوں پر مشتمل ایک نئے صوبے کا انتظامی بنیادوں پر صوبے کا قیام کیا جائے، تاکہ کراچی والوں کے اندر جو احساس محرومی ہے، جو شہری سندھ کے اندر احساس محرومی ہے، وہ دور کی جا سکے، جہاں پہ مقامی رہنے والے لوگ، چاہے وہ کسی بھی ذات، نسل، زبان یا مسلک کے ہوں، محبت سے اور مل جل کر پورے اختیارات کے ساتھ حکومت کر سکیں اور اپنے مسائل کو خود حل کر سکیں، اور نہ صرف اس صوبے کو ترقی دیں بلکہ پورے پاکستان کو بھی ترقی دیں۔ صوبے نہ ہونے کی وجہ سے کراچی کے لوگوں کے اندر یا شہری سندھ کے لوگوں کے اندر وہ احساس محرومی پنپ رہی ہے، جس سے دن بہ دن ایک فلک شکار بڑھنے کا یا ایک آتش فشاں پھٹنے کا خطرہ ہے۔ ہم ملک کے مقتدر اداروں، ملک کی انتظامیہ، ملک کی اسٹیبلشمنٹ، ملک کی عدلیہ یا ان پاکستانیوں سے جو کہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، وہ ان سے تعظیم کے ساتھ ریکویسٹ کریں گے کہ وہ کراچی کو الگ صوبہ بنانے میں یا سندھ کے شہری علاقوں کو پاکستان کے انٹرسٹ میں الگ صوبہ بنانے میں ہماری مدد کریں۔ پاکستان زندہ باد۔